हेलो जी, गुड मॉर्निंग। आज काफ़ी दिनों बाद मैं व्लॉग कर रही हूँ, वो भी सिर्फ इसलिए कि बारिश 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 हर तरफ मैसी क्रिएट हो गया है। शीट्स डाल दो ना ऊपर तो ऐसे लगता है हर तरफ कचरा ही कचरा है। जो टेक्सचर मेरे ड्राई थे ना वो सूख गए हैं। कल मैं ऊपर नहीं आ सकी क्योंकि इस ड्रम की वजह से इसमें रुई है जो ड्राई करनी है, और यहाँ पर रुई पड़ी थी। सो मैं ना वीडियो रिकॉर्ड करने आई थी, लेकिन कल सर्दी भी काफ़ी ज़्यादा थी। ऊपर से मैंने सुबह सुबह शावर लिया हुआ था और ऊपर आके ना सर्दी बहुत लग रही थी। और दूसरा साथ वाले घर में ना नाते पड़े थे क्योंकि कल जुम्मा था। सारा कुछ मिक्स हो गया और मैं वीडियो नहीं बना सकी कल। तो जो टेक्सचर ड्राई थे ना कल, वो आज फिर से गीले हो गए हैं बारिश की वजह से। सुबह 6 बजे अंधों की तरह अंधेरे में आके ना तो शीट्स डालनी पड़ी और मुझे समझ नहीं आ रहा मैं यहाँ से इतनी लंबी जंप कैसे करूँ। समझ नहीं आ रहा कहाँ कोई चीज़ पड़ी और कहाँ नहीं। जैसी तैसी फिर शीट्स डली। एक तो अंधेरा, ऊपर से लाइट भी चली गई थी। बारिश, ज़रा सी बारिश थी, लेकिन फ्लोर सारे गीला हो गया। पता नहीं नज़र आ रहा कि नहीं, फ्लोर सारे गीला हो गया। जो टेक्सचर थे ना वो भी गीले हो गया वापस से। तो हम जैसी तैसी हैं, मैं वैसे ही रिकॉर्ड करूँगी क्योंकि मैंने तो पहले ही कहा था दिसंबर और जनवरी ऐसे ही गुजर देगा। दिसंबर में तो फिर भी चलो धूप थोड़ी बहुत आ ही गई थी, उम्मीद नहीं थी वैसे। लेकिन अब देखें जनवरी में क्या होता है। धूप की वजह से ना स्मोक काफ़ी ना बैठ भी है आई थिंक, क्योंकि आसमान साफ नज़र आ रहा है, वरना कल इस टाइम धुंधला था सब। ये देखो टेक्सचर्स, मैं आपको दिखा देती हूँ। शीटें उतारनी पड़ेंगी, ये गीले हो गए हैं सारे वापस से। यहाँ भी गीली है। इसको भी 2 दिन हो गए ड्राई करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यार ड्राई होने का नाम ही नहीं ले रही। होगी भी कैसे, धूप होगी तो ड्राई होगी। चलो इसको भी साइड पे रखती हूँ और पहले अपना काम करते हैं शुरू। अब शीट्स उतारूंगी फिर मैं आपको दिखाती हूँ वापस से। वेलकम बैक। मैंने शीट्स उतार दी हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ हालात। ये थी येलो स्टोन क्रश, जो कि मुझे लग रहा है कि बिना ज़्यादा गीला नहीं हुआ, तो जस्ट थोड़ा सा डैम्प हो गया होगा। और ये मेरी रेड डर्ट, अफसोस है मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है। एक ही बार मैंने इसकी वीडियो रिकॉर्ड की है और दोबारा से टेक्सचर बना के रखा और नेक्स्ट डे ही बिल्ली ने इसमें किसी ने गंद डाल दिया, मनहूस नहुसत फैला दिया रेड पहले न्यू सैंड में। और मुझे वो यहाँ से हटानी पड़ी है, कुछ फेंकी है। और मुझे मैं बहुत ना इस मामले में क्रेजी, मुझे उलझन होती रहती है गंदगी से। तो उठा के फेंकी भी है और आसपास वाली फिर बाद में धोई है। जो मतलब थी वेस्ट, वो तो वेस्ट करनी थी, लेकिन मेरी तसल्ली फिर भी नहीं होती। ये इधर का है आई थिंक, क्योंकि ये प्योर लग रही है। मेरी तसल्ली फिर भी नहीं होती। अब कलर चेक करें, ये वाली का थोड़ा डल है और ये वाली का देखें, क्योंकि वो पुरानी हो गई है। और वो वैसे भी ना जब आई थी ना वो पिंक शेड, पिंक टोन थी वो। ये न्यू सैंड, इसमें न्यू ब्रिक्स की सैंड है और ये पुरानी वाली ब्रिक्स की है सैंड। और ये रेड कंक्रीट, इसकी मुझसे किसी ने रिक्वेस्ट करी थी कि ना मैं इसको ना ड्राई कर कलरिंग करूँ टब में। तो मैं ये करूँगी और ये करूँगी और वो येलो स्टोन ब्रश करूँगी। और इसको तो मुझे देख देख के ना अफसोस ही लग गया, दुख लग गया। अच्छा, मुझे एक कमेंट भी रिसीव हुआ था कि आप अपने टेक्सचर्स की वीडियो बनाएंगे, कितने टेक्सचर का काउंटिंग करें। तो अब भी कैसे काउंटिंग करूँ, यहाँ पे ये देखें आगे ना गुजरने का रास्ता है, तबाही हुई पड़ी है हर तरफ। तो मैं वैसे आपको बता देती हूँ, मैंने एक दिन काउंट किए थे 18 थे, लेकिन अभी मैंने इसमें से येलो वो वाइट ग्रेनी चारकोल भी यहाँ से उठाया हुआ है समेटा साइड पे, तो वो एक आधा इस तरह कम हो गया था। ये है प्योर चारकोल। ये 3 गीले हैं, लेकिन ये शेप ना शीट की वजह से ऊपर पता नहीं चला, तो पाँव दे दी ये नकम्मी बहन मेरी, उसने ऊपर पाँव दे दिया, वो फिस गई अब बेचारी। और ये स्टोनी सैंड, ये कल भी मैंने रिकॉर्ड करनी थी लेकिन ये आ गई है पड़े है, इसकी वजह से नहीं कर सकी थी मैं। और ये सैंड थी जो मैंने कल करनी थी और वो सैंडमेड था। ये 3 टेक्सचर मैंने कल करने थे और ये वाले 3 मैंने सोचा था मैं आज कर लूँगी, लेकिन कल नहीं कर पाई, तो अब मुझे सारे के सारे भी करने पड़ेंगे। लेकिन अब मस्जिद में से पढ़ने की धुत पाक आवाज़ आ रही है, अल्लाह ही जानता है मैं कब वीडियो रिकॉर्ड कर पाऊँगी। ये है वो डर्ट जो मैंने उस दिन हाफ रिकॉर्ड की थी। मनहूस इतनी हार्ड है, इतनी हार्ड है उंगलियां, ये जो जॉइंट्स है ना मेरे, ये दुखने लग गए थे। ऐसा लगता है कि अगर 1 मिनट भी इसको मैंने और नंबर किया ना तो मेरी उंगलियां टूट जाएंगी, जिंदा नहीं रहेंगी, इतनी हार्ड है। इसलिए ना मुझे ये डर्ट वाला टेक्सचर पसंद नहीं है। हो सकता है इस वजह से हार्ड हुआ हो क्योंकि ये काफ़ी दिन मतलब धूप नहीं ना निकली, तो पानी इसमें ज़्यादा दिन रहा है। अगर फुल तेज धूप हो जल्दी जल्दी ड्राई हो जाएगा फिर आई थिंक सो इतना हार्ड नहीं होगा। इसलिए इस नहुसत को भी ना मैं भी 1 माह के लिए समेटने लगी हूँ। वो उस दिन से वहाँ के वहाँ टब में ही बढ़िया था। मैंने सोचा था एक एक शेप करके ना रोज़ एक व्लॉग में कमल कर लूँगी, लेकिन उसके बाद से व्लॉग किया ही नहीं।
زندگی پہلے ہی ضرورت سے زیادہ مصروف تھی اور اب مصروفیات میں کچھ اور اضافہ ہو گیا ہے، تو بس اب کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کرنا ہے۔ ایک یہ کرنچی پیور سیمنٹ، یہ بھی ڈرائی ڈیمپ مکس ہی ہو گیا سارا بارش کی وجہ سے، اور یہ ٹیکسچر ایک بنا ہوا ہے۔ یہ شیپ سینڈ دیکھیں، اس دن بھی بارش آئی تھی نا تو یہ سینڈ ساری پھس گئی تھی، شیپس ٹوٹ گئی تھیں۔ میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، اٹس اوکے۔ اس دن دوپہر کے ٹائم آئی تھی 3 بجے، تو شیپس نیچے سے اوپر شفٹ کرنے میں نا تھوڑی سی شیپس ٹوٹ گئی تھیں، تو میں نے کہا چلو یہ جب اچھی طرح سے ٹرائی ہو جائے گی نا میں پھر اس کی ریکارڈنگ کروں گی۔ 5-6 دن ویٹ کرنے کے بعد نا یہ پھر سے اور ٹوٹ گئی ہیں، اس کے اوپر بھی مجھے لگتا پاؤں دے دیا۔ اور یہاں سے سینڈمن کی شیپ ایک کل میری لیزی ڈیزی توڑ گئی تھی، اور ادھر سے ایک شیپ لگتا ہے شیٹ کی وجہ سے نیچے گری ہوئی ہے۔ کتنا کچھ فیس کرنا پڑتا ہے نا، برداشت کرنا پڑتا ہے۔ جس نے بھی چیلنج شروع کر لیا نا مجھے لگتا ہے وہ بیچارہ روتا ہی رہتا ہے، کوئی نہ کوئی رونا پڑا ہی رہتا ہے۔ ایک ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ وہ ریڈ ڈٹ جس کی میں بات کر رہی تھی نا، دھوئی ہے، پھینکی بھی ہے اور بعد میں دھوئی بھی ہے۔ باقی یہ بلیک سٹون کرش ہے جس جو ہاف بنی ہے شیپس، اگر ابھی ہاف ٹیکسچر رہتا ہے کیونکہ میری بہن بہت سستا ہے، یہ ٹیکسچر اس نے بنایا تھا ہاف بنا کے تو چلی گئی ہوئی ہے۔ کل میں اوپر نہیں آئی، کل اس نے بھی آنے کی زحمت ہی نہیں کی کہ میں اوپر کیوں جاؤں۔ یہ پرسوں کے ٹیکسچر ہیں جو پڑے ہیں بنانے کے لیے، اور یہ ہے ری یوز سیمنٹ، اور ادھر ہی سینڈمنٹ پڑا ہے۔ بس یہ صورتحال تھی، اور پیور سیمنٹ کا ٹیکسچر بھی ادھر ہی ٹب میں کہیں کور کیا ہوا ہے۔ یہ جو آپ کو بلو ٹب میں نظر آ رہا ہے نا یہ بھی ڈلٹ ہے، لیکن یہ بھی میں نے ٹیکسچر نہیں بنایا، یہ میں نے جسٹ لکوڈ سیپریٹ کیا ہوا ہے۔ تو اس کو ڈرائی ہونے کے لیے رکھا تھا، بارش میں پھر گیلا ہو گیا، اور اب اس کو صدیاں لگیں گی پھر سے ڈرائی ہونے میں۔ اور اب مسجد میں پڑھ رہے ہیں، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا میں ویڈیو ریکارڈ کرنا شروع کروں کہ نہیں کروں۔ یہ چپ ہوں گے تو ویڈیو ریکارڈ ہونی ہے، اور میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کیونکہ آئی تھنک سو پورے لوگ ہو گئے ہیں، کیونکہ 7:30 بجے 8:30 میں اوپر آئی تھی، اور ابھی 15 منٹ تو ہو ہی گئے ہیں، اور 10 بجے بچوں نے پڑھنے آ جانا ہے۔ ہائے اللہ، بہت بہت ڈپریشن ہے۔ میرے پاس کوئی 1 ہی گھنٹہ ہے مار کے ویڈیوز ریکارڈ کرنے کے لیے، روز ایسے ہی ہوتا ہے، ناشتہ کرتے ہی فوراً سے اوپر آؤ، خبر دبر دبر دبر، فوراً فوراً فوراً۔ کیا کر سکتے ہیں، زندگی ہے، کام کرنے کے بغیر بھی گزارا نہیں ہے۔ اور ابھی میری لاسٹ ویڈیوز ریکارڈ یعنی ایڈٹ کرنے والی رہتی ہیں 1-2، جو میں نے پرسوں ریکارڈ کی تھیں، ٹائم ہی نہیں مل پا رہا تھا۔ ویسے بھائی ریکارڈ ایڈیٹنگ وہ کرتا ہے، ریکارڈ میں کرتی ہوں، ایڈٹ بھائی کرتا ہے، اور واپس سے جی شیپنگ ان کی میری بہن کرتی ہیں، مطلب ہم سب مل کے کس کام بانٹا ہوا ہے۔ لیکن ابھی بھائی بزی ہے تو اس نے 2 دن سے نہیں کی، تو کچھ میں نے کل کی ہیں، 2 بھی رہتی ہیں، وہ میں نے آج کرنی ہے، بچوں کو پڑھاؤں گی، پھر اس کے بعد فری ہوں گی۔ کسی نے مجھے کہا تھا سارے دن کی روٹین شیئر کریں، میں اتنی تو سست ہوں نا، سست کیا ہوں جب سارا دن انسان لگا رہے گا۔ میں صبح اٹھی ہوں 7 بجے، ناشتہ پانی یہ وہ سب کر کے شاور لے کے، میں آپ کو ایسے ہی نا تھوڑا سا بریف دے دیتی ہوں۔ اس کے بعد کیا کرتے ہیں، ہم اوپر آتی ہوں، وہ یہاں سے جاتے ساتھ سانس لینے کا بھی ٹائم نہیں ہوتا، اور بچے آ جائیں گے پڑھنے کے لیے، بچوں کو پڑھائیں گے، اس کے بعد 2 بج جاتے ہیں، ان کو جاتے کھانا پینا کریں گے، کوئی باقی ادھر ادھر کے کام بتائے نا، زندگی بڑی بزی ہے۔ پھینکے ہیں بل میں سارے پہ ٹوٹے تھے سارے ہی، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہاں ہوئی ہے کہاں نہیں۔ ماما نے اور اس نے ہی کیا، میں نے نہیں کیا، میں تو چلی گئی تھی، مجھے واٹی پڑا چلا تھا، اب میں نے نہیں رکھی ہے، وہ چٹا آ رہا منہ سے حرکتیں ہوں گی۔ اچھا میں کیا کہہ رہی تھی، ہاں اس کے بعد ہم اپنے کچھ ششکے مشکے کریں گے، کھانا بنائیں گے اگر بنانے والا ہوگا، ویسے آج مجھے کپڑے بھی دھونے ہیں کیونکہ صبح کو دھوتی ہوں اور آج میں شام کو دھوں گی۔ بس اسی طرح یہی زندگی ہے، یہی گزر رہی ہے، اور ایسے ہی گزرنی ہے۔ بلاگ میں ایڈٹ نہیں کر سکے اس لیے میں نے آپ کو ایسے ہی بتا دیا کہ ہم سارے دن میں کیا کیا کرتے ہیں۔ ویسے سارا دن میں ہمیں سے ویلا کوئی نہیں ہوتا، ہم نے ایک اور پنگا شروع کیا ہوا ہے ناول چینل بنانے کا۔ ہم آج کل ناول پہ بھی کام کر رہے ہیں، ایڈیٹنگ، لکھنا، وائس اوور۔ ہائے ہائے، اللہ سب کو کامیاب کرے، آمین۔ بلاگ کافی لمبا ہو گیا ہے، اب مسجد میں چپ ہوں گے تو میں ویڈیوز ریکارڈ کروں گی نا، کل بھی میں آئی تھی تو واڑے سے کیا کام کرو، ہو گئے چپ لگتا ہے۔ بائے بائے۔